कैप्टन चार्ली प्लम अमरीकी पायलट था। ये 1960 की दिहाई में वियतनाम में पोस्ट था। इसने 74 कामयाब फ़िज़ाई ऑपरेशन किए और अमरीकी फ़िज़ाई का आइकॉन बन गया। चार्ली ने 74वें ऑपरेशन के बाद छुट्टी अप्लाई कर दी। छुट्टी मंजूर हो गई, लेकिन रवानगी से 5 दिन कबल इसके सीनियर ने इसे आखिरी ऑपरेशन पर रवाना कर दिया। इसका सामान पैक था, अलविदाई मुलाकातें भी हो गई थी। ख़ानदान अमेरिका में इसका इंतज़ार कर रहा था और वो अमूमन ड्यूटी से ऑफ हो चुका था, मगर सीनियर्स के दबाव पर इसने 75वें ऑपरेशन की हामी भरी। वो अपने F4 फैंटम में बैठ गया। इंजन स्टार्ट था और वो जब रनवे की तरफ निकलने लगा था कि इसने दूर से एक शख्स को अपनी तरफ दौड़ते हुए देखा। वो शख्स दोनों हाथ हिलाकर इसे रोक रहा था। चार्ली के पास वक्त कम था, टेक ऑफ का सिग्नल मिल चुका था। इसने इस शख्स के इशारे को इग्नोर करने का फैसला किया, लेकिन फिर किसी ने इसका हाथ रोक लिया। वो शख्स दौड़ता हुआ इसके करीब आया और इंजन की आवाज़ के दरमियान ज़ोर ज़ोर से बोला, सर जहाज़ में पैराशूट नहीं है, मैं आपके लिए पैराशूट लाया हूँ। चार्ली प्लम उस वक्त तक 1000 फ्लाइट कर चुका था और उसे कभी पैराशूट की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। इसका ख्याल था वो जाएगा और माजी की तरह 10 मिनट में वापस आ जाएगा, लिहाजा इसने हाथ से चल वे परे हट का इशारा किया, मगर वो अफसर इसरार करता रहा। चार्ली ने तंग आकर पैराशूट लोड कर लिया और जहाज़ को रनवे पर चढ़ा दिया। वो मामूल के मुताबिक उड़ा, कम्युनिस्ट बागियों के ठिकानों पर बमबारी की। वो वापस मुड़ गया, लेकिन न जाने किसी तरफ से एक मिसाइल आया और इसके त्यारे के परखच्चे उड़ गए। ताहम वो वक्त पर पैराशूट खोलने में कामयाब हो गया और वो जंगल में उतर गया। वो बागियों का इलाका था। चार्ली जंगल में दुश्मन से बचने की कोशिश करता रहा, लेकिन बदकिस्मती से पकड़ा गया। इस पर शदीद टॉर्चर हुआ और इसे 8x8 के सेल में फेंक दिया गया। वो 6 साल कम्युनिस्टों की हिरासत में रहा। टॉर्चर, भूख, बीमारी, अजियत, बेइज्जती और 8x8 का छोटा सा सेल, ये इसकी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन दौर था। अमेरिकन फ़ौज और इसके ख़ानदान ने इसे मुर्दा समझकर दिल पर पत्थर रख लिया। इसके एजाज़ में दुआएं तकरीबात तक हो गईं, लेकिन वो 6 बरस बाद जिंदा सलामत वापस आ गया। कैप्टन चार्ली प्लम ने वापसी के बाद 5000 अमेरिकन बिजनेसमैनों, सहाफ़ियों और दानिशवरों से खिताब किया। इसने अपनी सारी कहानी सुनाई और आखिर में इन्हें बताया, मैं कैद में जब मायूस होता तो 2 चीज़ें हर बार हौसला देती थीं, पैराशूट और थैंक यू का एक उधार। वो बोला, मैं सोचता था मैं उस दिन पैराशूट के बगैर फ्लाई कर रहा था, मगर एक अजनबी शख्स आया और इसने मुझे ज़बरदस्ती पैराशूट दे दिया। वो अगर ना आता और पैराशूट के लिए इसरार ना करता तो मैं जहाज़ के साथ जलकर मर जाता। अल्लाह को मेरी ज़िंदगी अजीज़ थी, चुनाचा इसने ऐन वक्त पर एक फ़रिश्ता मेरी मदद के लिए भेज दिया। मुझे ये बात कुव्वत देती थी। दूसरा, मैं समझता था मुझे ज़िंदगी में कम अज़ कम एक बार पैराशूट देने वाले से ज़रूर मिलना चाहिए और इसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। मैं अगर इस शख्स का शुक्रिया अदा किए बगैर फ़ौत हो गया तो ये डिफ़ॉल्ट होगा। चुनाचा मुझे शुक्रिया के इस उधार ने भी ज़िंदा रखा। चार्ली प्लम का कहना था, मैंने कैद के दौरान ख़ुद को चार्ली प्लम से चार्ली चपलन बना लिया और मैं अपनी हरकतों से दूसरे कैदियों को खुश रखने लगा। चार्ली प्लम ने इसके बाद पैराशूट देने वाले टेक्निकल ऑफिसर को तलाश करना शुरू कर दिया, मगर वो इसे ना मिला। 15 साल गुजर गए, वो इसे तलाश करता रहा। वो एक दिन किसी रेस्तोरां में खाना खा रहा था। वेटर ने इसका नाम पूछा और फिर बताया, मैं वियतनाम में आपका कोलीग था, मैंने ही आपकी आखिरी फ़्लाइट के वक्त आपको पैराशूट दिया था। चार्ली प्लम के हाथ से फोर्क गिर गया। वो उठा, वेटर को गले से लगाया और हिचकियों से रोते हुए कहा, मैं तुम्हें 15 साल से तलाश कर रहा हूँ। तुमने 2 मरतबा मेरी जान बचाई थी, जहाज़ उड़ाने से पहले और दूसरी मरतबा कैद के दौरान। मैं रोज़ ये सोचकर सोता था, मैं एक दिन कैद से निकलूँगा और तुम्हारा शुक्रिया अदा करूँगा। तुम ना होते तो मैं जहाज़ के साथ मर जाता या फिर कैद में खुदकुशी कर लेता। हम सब लोग ज़िंदगी की छोटी छोटी मुश्किलों के दौरान वो पैराशूट भूल जाते हैं जिनकी वजह से हम बड़ी मुसीबतों से बच गए थे। हम पैराशूट देने वाले को भी फरामोश कर बैठते हैं। हम कभी रुककर इनका शुक्रिया अदा नहीं करते। पकरात ने कहा था, हम इंसानों को अगर शुक्र और शुक्रिया की कीमत का अंदाज़ा हो जाए तो हम जिंदगी में थैंकफुल होने के अलावा कोई काम ना करें। महात्मा बुद्ध की पूरी ज़िंदगी भी शुक्र की तबलीग में खर्च हो गई। बुद्ध जब शहजादा था तो इसके जहन में एक सवाल पैदा होता, इंसान दुखी क्यों होता है? इसने अपनी ज़िंदगी इस सवाल के जवाब के लिए वक्फ कर दी। सल्तनत छोड़ी, महल छोड़ा, अपनी हसीन तरीन बीवी युशोधरा छोड़ी,
اپنا 7 دن کا بیٹا راہل چھوڑا اور جنگلوں میں مارا مارا پھرنے لگا۔ اپنے وقت کے ہر جوگی، ہر پنڈت اور ہر رشی کے پاس گیا، مگر اس کو اپنے سوال کا جواب نہ ملا۔ اس نے آخر میں مجبور ہو کر گیا کہ چھوٹے سے گاؤں میں برگد کے درخت کے نیچے پناہ لے لی، آلتی پالتی ماری اور آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، تم اگر وہاں ہو تو تمہیں میرے سوال کا جواب دینا ہوگا، ورنہ میں اس درخت کے نیچے بیٹھا بیٹھا مر جاؤں گا۔ وہ دھن کا پکا تھا، چنانچہ ایک رات آسمان سے بجلی گری اور اسے اپنے سوال کا جواب مل گیا۔ قدرت نے اسے بتایا، انسان کو صرف اور صرف خواہش دکھ دیتی ہے، خواہش بڑی ہوگی تو دکھ بھی بڑا ہوگا، خواہش چھوٹی ہوگی تو دکھ بھی چھوٹا ہوگا۔ یہ پیغام خوشی کے محل کی کنجی تھا۔ بدھ نے لوگوں کو بتانا شروع کر دیا، خواہشیں چھوڑ دو، سکھ پا جاؤ گے۔ پورا بدھ مت اس نظریے پر کھڑا ہے۔ یہ لوگ 2 چادروں، لکڑی کے سلیپروں، ایک جھولے اور بیک کے چھوٹے سے کشکول کے ساتھ پوری زندگی گزار دیتے ہیں۔ خواہشوں کی کھٹکڑی اٹھا اٹھا کر نہیں پھرتے۔ ان کی دوسری عادت شکر ہے۔ یہ روز صبح اٹھنے کے بعد اللہ کی نعمتیں گنتے ہیں اور پھر ایک ایک نعمت کا نام لے کر رب کا شکر ادا کرتے ہیں۔ یہ شکریہ کو بھی ادھار سمجھتے ہیں اور اس ادھار کو کبھی اپنے ذمے نہیں رہنے دیتے۔ بدھوں کی مقدس کتاب میں لکھا ہے، نروان کے بعد مہاتما بدھ کا ایک دن اپنی ریاست کپل وستو سے گزر ہوا۔ اس کی بیوی نے سنا تو اس نے اپنے بیٹے راہل کو بدھ کے پاس بھجوا دیا، لیکن خود محل میں رہی۔ بدھ نے بیٹے سے پوچھا، تمہاری ماں کیوں نہیں آئی؟ اس نے جواب دیا، وہ کہہ رہی تھی بدھ کے ذمے میرا ایک ادھار ہے، یہ اگر واقعی کسی کا ادھار نہیں رکھتا تو یہ پھر میرا ادھار ادا کرنے خود میرے پاس آئے گا۔ بدھ نے سنا، مسکرایا اور ننگے پاؤں محل کی طرف روانہ ہو گیا۔ بیوی نے پردے کے پیچھے سے پوچھا، میرے 3 سوال ہیں، مجھے ان کے جواب چاہیے۔ بدھ سنتا رہا۔ اس نے کہا، راجپوت عورتیں جنگوں میں بھی اپنے خامدوں کو خود تیار کر کے بھجواتی ہیں، لیکن آپ نے ایک معمولی سے جواب کی تلاش میں جانے سے پہلے مجھے بتانا بھی مناسب نہ سمجھا۔ آپ چوری چھپے محل سے بھاگ گئے، کیوں؟ بدھ نے جواب دیا، میرا خیال تھا میں نے اگر بتایا تو پھر میں تمہیں چھوڑ کر نہیں جا سکوں گا۔ یوشترا کا دوسرا سوال تھا، آپ کہتے ہیں کائنات کو بنانے والا ہر جگہ موجود ہے، اگر وہ ہر جگہ ہے تو کیا وہ آپ کو محل میں نہیں مل سکتا تھا؟ آپ نے وہ کیوں چھوڑا؟ بدھ کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ اس نے اس کے بعد پوچھا، آپ اپنے بیٹے راہل کو دنیا میں کیا دے کر جائیں گے؟ بدھ مسکرایا اور اپنا کشکول اپنے بیٹے کے ہاتھ میں دے دیا اور اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہا، یہ دنیا کی سب سے بڑی سچائی، سب سے بڑی نعمت ہے۔ بدھ بخشو کہتے ہیں، آپ شکر کرتے جائیں، آپ کی نعمت اور خوشیاں بڑھتی جائیں گی، اور آپ شکریہ ادا کرتے جائیں، آپ کی خوشیاں اور نعمتوں میں رنگ، ذائقہ اور خوشبو آتی جائے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص انسانوں کا احسان نہیں مانتا وہ اللہ کا احسان بھی تسلیم نہیں کرتا۔ آپ یقین کریں، اگر ہمارے منہ کا لعاب سوکھ جائے، کان میں میل پیدا نہ ہو یا ناک میں بال نہ اگیں تو ہم کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی یہ نعمتیں حاصل نہیں کر سکتے۔ ہمارے ٹیسٹ بیڈز، ذائقہ محسوس کرنے والے سیل میں سے اگر ایک گروپ خراب ہو جائے تو ہم ساری دنیا کی دولت دے کر بھی وہ واپس حاصل نہیں کر سکتے۔ ہماری ایک دن کی آکسیجن اور ایک دن کی روشنی کی قیمت 8 لاکھ روپے ہے، اور یہ ان 16 لاکھ نعمتوں میں سے صرف 2 ہیں جو اللہ نے ہمیں مفت دے رکھی ہیں، مگر ہم اس کے باوجود اس کا شکر ادا نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے آج تک ان لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کیا جن کے پیراشوٹس کی وجہ سے ہم زندہ بھی ہیں اور زندگی میں آگے بھی بڑھ رہے ہیں۔ آپ یاد رکھیں، انسان شکریہ سے شکر تک جاتا ہے۔ آپ جب تک شکریہ کی عادت نہیں ڈالتے، آپ شکر کی نعمت تک نہیں پہنچتے۔ چنانچہ آئیے آج سے شکریہ ادا کرنا شروع کرتے ہیں۔ ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ان کی کھال کے جوتے پہن کر ہم زندگی میں آگے بڑھ رہے ہیں۔